बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज नास्त डेर मुहतरम दिमा परवेज खटक से दिमा तिरशे वजीर आला वरसरनास महमूद खान दिमुयो बल डेर जबरदस्त वजीर आला दलता की सुमरा मिलमानरा गली दी दिबार ना मुंसरनास दलता पर स्टेज मांदी कोस्तान यो दो मरगरी दी ओजो द पेखवर खलकुता सलाम पेश को चुप दुमरा गणताजाद की तासो रा गई ओदे वर्कर कन्वेंशन ना तासो को जलसा जुड़ा का खुशहाल हो सही आबाद हो सही ज चौकी दो दल दे कैबिनेट यो इसोमा तासो दा पेखवर मखकिम कतलियो दे पेखवर तभी दी गुलुनो खारवे हो दे मुंगना तेरशवी मख की हुकूमतुनो दे पेखवर सर डेर देते कड़ो तासो कतु कमुंगा द नेशनल दे टाइम ने शुरू शू या द MMA दे टाइम ने शुरू शू नो तास तो याद वी चिदा पे खबर पर बमुनो अलवतो दी पे खबर की अमन नो ओ द तरक्की दी पारा लुम्बे शे अमन वी नो कले चिमुंग 2013 की रागू तासु गवाई दा पे खबर तासु कतले हो दा पे खबर दासिनो दलता रिफॉर्म पकारू दलता इदारू ला टिक्कुल पकारू ओदा इदारी में संग टिक्की दी दे पारा यो तकड़ा वजीर आला पकारो गोरा खलक पार सोई खलक दादा खबरी कई चेरा दाउशु आगाउशु खुद पागे की नजम तास तवेम तासुर दी पे खबर बाशिंदगानी दलता 28,000 स्कूलों और 28,000 स्कूलों के उस्तादान नो मुंगा चिरागू नो 56,000 उस्तादान मुंगा वागिश्तु देता सुदे पारा आगाई मोबरती को चौकी दी मुंग दे बचोता तालीम रसीडुंबे अमन न पस्त शरत वे तालीम और तासुर दी खबरी गवाई दा पार्क दा ब्रत जुए मा दलता बगन प्रोतो दा शेवरी जो नंता सो गो रही दे पे खबर खलक पे दी खबरी गवाई ता सखपल रुडुनो गो रही ता सखपल स्कूलनो गो रही ओदा पार्कुनो गो रही नो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन और सरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चिकम वक्त तेर करे मुंगा नो मुंगा रिकॉर्ड करू न करू दे अल्लाह पे फजल मान दे ओ दे खबर ता सो गवाई यार ता सोचा चढ़ली नहीं यार लगो दिला सुनो पड़ा कोई की मुक्के उन जज्बा राजी करा खा बे बियाटी शुरूशवा दे पे खबर आवाम दे पारा दे टूलना गट तोहफा बियाटियो नंता सो गो रही द्रिनीम लाख खलक पागे के रवान दी अखपल सफर कई पदी गिराने की दा PDMA तासु कतो PDMA यू दावी सर रगले चिमुंग चेंज रावलू रिजीम चेंज ओशो नो तासु कतो गई अखपल जीबुन डकुल शुरू को मोराना होकार दादे तासु गवाही 26 अरब रुपए मुंग सब्सिडी पे ओडो की वरकड़ी वदे मुंग पटेम की ओडो तुरा पसुवा पर 1100 बेवदी 48 शुरू को पर 1100 रुपए मांदी दी ओडो तुड़ावा तासु गवाई इज्जतमंदो दगा शान तासु नूर अग्रानी गो रही पदे मल्क की
د دې د لاسه چې کوم مشکلاتو نور خبرې ورسره د ما مشران کوي خو زه تاسو ته وایم چې ګوره تاسو خپل علاقې وګورئ تاسو وګورئ دا کلي څومره ډیولپ شوي وو د مونږ په کلي کې جینکو کالج په اورمړو کې دغه شان نور هلته کې سکولونه کالجونه نو دا ټوله مهرباني د پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین او د ما د مشرانو وه چې هغه یې دا صوبه چلوله او په اخر کې یو بل دا فلسطین کې چې کم حالات روان دي نو مونږ ټول د هغې د دې سټیج نه د ما مشران به هم کوي مونږ ټول فلسطین سره ولاړ یو که نه انشاءالله خو صرف ولاړ یو د مونږ حکومت له پکار دی چې مرسته یې ښه په زور سره وکړي خوشحاله اوسئ آباد اوسئ چې څومره خلک راغلي یو ځل بیا د پېښور د خلکو زه شکرګزار یم ډېره مهرباني خوشحاله اوسئ